अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ किरण भट्ट। मेरी दुआ है आप जहाँ रहें शाद रहें, आबाद रहें। अगर आप बैरून मुल्क में रहते हैं या आपके अजीज़ व अकारिब बरतानिया, अमरीका, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, खलीजी ममालिक या दुनिया के किसी भी हिस्से में मुकीम हैं, तो आज की वीडियो आपके लिए इंतहाई अहम है। पाकिस्तान आने वाले लाखों ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए FIA ने सफरी कवानीन में एक ऐसी अहम तब्दीली नाफिज कर दी है जिससे बेखबरी आपके सफ़र को शदीद मुतासिर कर सकती है। यहाँ तक आपको पाकिस्तानी एयरपोर्ट से सीधा वापस भी भेजा जा सकता है। आज की इस वीडियो में हम तफसील से जानेंगे कि FIA की नई पॉलिसी क्या है। क्या अब दोहरी शहरियत रखने वाले पाकिस्तानी को पाकिस्तान आने से पहले कोई नई दस्तावेज लाजमी हासिल करना होगी? अगर किसी का नाइकॉप एक्सपायर हो चुका है तो क्या वो फिर भी पाकिस्तान आ सकता है? अगर कोई शख्स सिर्फ अपने गैर मुल्की पासपोर्ट के साथ एयरपोर्ट पहुंच जाए तो क्या होगा? क्या एयरलाइन इसे जहाज में बैठने ही नहीं देगी? और अगर किसी का नाइकॉप मनसूख हो चुका हो तो इसके लिए क्या रास्ता बाकी रह जाता है? हम इन तमाम सवालात के तफसीली जवाब आपके सामने रखेंगे और ये भी जानेंगे कि हुकूमत की जानिब से यह अहम तब्दीली क्यों की गई है, इसके पसे पर्दा मकासद क्या हैं। अगर आप जानना चाहते हैं कि बैरून मुल्क पाकिस्तानियों से मुतालिक हर अहम खबर, वीज़ा अपडेट्स और इमिग्रेशन कवानीन आप तक बर वक्त पहुँचते रहें तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के निशान को भी दबा दें ताकि आइंदा आने वाली कोई भी अहम मालूमात आपसे मिस ना हो जाए। FIA के मुताबिक अब दोहरी शहरियत रखने वाले पाकिस्तानी अगर किसी गैर मुल्की पासपोर्ट पर पाकिस्तान का सफ़र कर रहे हैं तो उनके पास या तो वैलिड नाइकॉप होना चाहिए या फिर पाकिस्तानी वीज़ा मौजूद होना चाहिए। अगर किसी शख्स का नाइकॉप एक्सपायर हो चुका है, मनसूख हो चुका है या किसी वजह से अब काबिल इस्तेमाल नहीं रहा तो इसे पाकिस्तान आने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। यही नहीं बल्कि तमाम इंटरनेशनल एयरलाइंस को भी हिदायत जारी कर दी गई हैं कि ऐसे मुसाफिरों को रवानगी के मकाम पर ही बोर्डिंग ना दी जाए जिनके पास मतलूबा दस्तावेज़ात मौजूद ना हों। इसका मतलब यह है कि मसला सिर्फ पाकिस्तान पहुंचने पर नहीं होगा बल्कि आप मुमकिना तौर पर अपनी रवानगी वाले मुल्क के एयरपोर्ट से ही सफ़र नहीं कर सकेंगे। ये नई हिदायत सिर्फ किसी एक मुल्क के लिए नहीं बल्कि दुनिया भर से पाकिस्तान आने वाली दोहरी शहरियत रखने वाले पाकिस्तानियों पर यकसा तौर पर लागू होंगी। वज़ारत दाखिला की जानिब से ये हिदायत मुल्क भर के तमाम हवाई अड्डों पर नाफिज कर दी गई हैं। अब बात करते हैं उस कानून से पहले की सूरत हाल की। माजी में अक्सर ऐसा देखा जाता था कि अगर किसी ओवरसीज़ पाकिस्तानी का नाइकॉप एक्सपायर भी हो चुका होता तो कई एयरलाइंस इसे फिर भी पाकिस्तान ले आती थी। पाकिस्तान पहुंचने के बाद बाज़ औक़ात इमिग्रेशन हुकाम हालात को देखते हुए इन्हें दाखिले की इजाज़त दे देते थे या बाद में नाइकॉप की तजदीद का अमल मुकम्मल कर लिया जाता था। यानी अमली तौर पर इस मामले में खासी नरमी मौजूद थी। ताहम अब FIA ने वाज़े कर दिया है कि इस किस्म की रियायत ख़त्म कर दी गई है और अब सिर्फ करामद नाइकॉप या पाकिस्तानी वीज़ा रखने वाले मुसाफिर ही सफ़र कर सकेंगे। फ़र्ज़ करें एक पाकिस्तानी नज़ाद शख्स गुज़िश्ता कई बरसों से बरतानिया में मुकीम है, उसके पास बरतानवी पासपोर्ट मौजूद है लेकिन उसका नाइकॉप 6 माह पहले एक्सपायर हो चुका है। पहले मुमकिन था कि वो इसी दस्तावेज के साथ पाकिस्तान का सफ़र कर लेता, लेकिन अब नई पॉलिसी के बाद एयरलाइन इसे रवानगी के वक्त ही बोर्डिंग देने से इनकार कर सकती है। इसी तरह अगर किसी का नाइकॉप किसी कानूनी या इंतज़ामी वजह से मनसूख हो चुका है तो वो भी इस दस्तावेज पर सफ़र नहीं कर सकेगा। ऐसे अफराद को पहले नाइकॉप की तजदीद या दोबारा इजरा करवाना होगा या फिर पाकिस्तानी वीज़ा हासिल करना होगा। अब सवाल ये है कि FIA ने इतनी सख्त पॉलिसी नाफिज करने की ज़रूरत क्यों महसूस की? हुकाम के मुताबिक गुज़िश्ता कुछ अरसे से बार बार ऐसा हो रहा था कि मुख्तलिफ एयरलाइंस ऐसे मुसाफिरों को भी पाकिस्तान ले आती थी जिनके नाइकॉप एक्सपायर या मनसूख हो चुके होते थे। उसके नतीजे में इमिग्रेशन हुकाम को एयरपोर्ट्स पर पेचीदा सूरत हाल का सामना करना पड़ता था। दस्तावेज़ात की मजीद जांच पड़ताल करनी पड़ती थी, बाज़ केसेस में कानूनी मसाइल पैदा होते थे और बाज़ औक़ात मुतलका अफराद को वापस भेजने के इंतजामात भी करने पड़ते थे। इसीलिए फैसला किया गया कि मसले को पाकिस्तान पहुँचने के बाद हल करने के बजाय रवानगी से पहले ही रोका जाए ताकि सिर्फ वही मुसाफिर सफ़र करें जिनके तमाम कागजात मुकम्मल और दुरुस्त हों।
اب بات کرتے ہیں اگر کسی اوورسیز پاکستانی کا نائکوپ ایکسپائر ہو چکا ہے یا کسی وجہ سے منسوخ ہو گیا ہے تو اسے کیا کرنا چاہیے۔ سب سے پہلے آپ نے گھبرانا نہیں ہے۔ نائکوپ کی تجدید یا دوبارہ اجرا کا باقاعدہ طریقہ کار موجود ہے۔ بیرون ملک مقیم پاکستانی نادرا کی آن لائن سہولت کے ذریعے گھر بیٹھے بھی درخواست دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دنیا کے مختلف ممالک میں قائم نادرا رجسٹریشن مراکز اور پاکستانی سفارت خانوں یا قونصل خانوں سے بھی رہنمائی حاصل کی جا سکتی ہے۔ درخواست دیتے وقت عام طور پر شناختی معلومات، موجودہ پاسپورٹ، تصاویر، بائیو میٹرک معلومات اور دیگر مطلوبہ دستاویزات فراہم کرنا ہوتی ہیں۔ درخواست جمع ہونے کے بعد نادرا اس کی جانچ پڑتال کرتا ہے اور منظوری کے بعد نیا یا تجدید شدہ نائکوپ جاری کر دیا جاتا ہے۔ اگر کسی شخص کو فوری طور پر پاکستان جانا ہو اور اس کے پاس کارآمد نائکوپ موجود نہ ہو تو ایسی صورت میں پاکستانی ویزا بھی ایک قانونی متبادل ہو سکتا ہے۔ تاہم سب سے محفوظ اور آسان طریقہ یہی ہے کہ سفر کی منصوبہ بندی سے کافی پہلے اپنے نائکوپ اور پاسپورٹ دونوں کی میعاد ضرور چیک کر لی جائے تاکہ آخری وقت میں کسی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ یہاں ایک اور اہم بات بھی سمجھنا ضروری ہے۔ اگر آپ دوہری شہریت رکھتے ہیں تو صرف یہ سمجھ لینا کافی نہیں کہ چونکہ آپ پاکستانی نژاد ہیں اس لیے ہر صورت پاکستان میں داخل ہو جائیں گے۔ امیگریشن قوانین دستاویزات کی بنیاد پر نافذ کیے جاتے ہیں، اس لیے اپنے تمام کاغذات کو بروقت اپ ڈیٹ رکھنا ہر مسافر کی ذمہ داری ہے۔ ابتدا میں کچھ افراد کو یہ پالیسی سخت محسوس ہو سکتی ہے، لیکن دوسری جانب اس سے امیگریشن کے عمل میں یکسانیت آئے گی، غیر واضح صورتحال کم ہوگی اور ایئرپورٹس پر قانونی پیچیدگیوں میں بھی کمی آ سکتی ہے۔ اصل ضرورت اس بات کی ہے کہ بیرون ملک مقیم پاکستانی بروقت اپنے نائکوپ کی تجدید کروائیں اور سفر سے پہلے تمام دستاویزات کی اچھی طرح جانچ کر لیں تاکہ انہیں کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اگر آپ اوورسیز پاکستانی نہیں ہیں تو یہاں آپ کے ذہن میں ایک اہم سوال پیدا ہوگا کہ آخر نائکوپ ہے کیا؟ نائکوپ دراصل نیشنل آئیڈینٹی کارڈ فار اوورسیز پاکستانی ہے، یعنی بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے لیے قومی شناختی کارڈ۔ یہ ان پاکستانی شہریوں کو جاری کیا جاتا ہے جو مستقل یا طویل مدت کے لیے بیرون ملک رہائش اختیار کرتے ہیں یا جنہوں نے کسی ایسے ملک کی شہریت حاصل کر لی ہو جہاں پاکستان دوہری شہریت کی اجازت دیتا ہے۔ یہ کارڈ اس بات کا سرکاری ثبوت ہوتا ہے کہ آپ پاکستان کے شہری ہیں، چاہے آپ کسی دوسرے ملک کی شہریت بھی رکھتے ہوں۔ اسی دستاویز کی بنیاد پر دوہری شہریت رکھنے والے پاکستانی عام طور پر پاکستانی ویزا حاصل کیے بغیر پاکستان میں داخل ہوتے ہیں۔ بینکنگ، جائیداد، سرمایہ کاری، وراثت، سرکاری معاملات اور دیگر سہولیات سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اوورسیز پاکستانی صرف اپنے خاندانوں کا سہارا نہیں بلکہ پاکستان کی معیشت میں بھی انتہائی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ ہر سال وہ اربوں ڈالر کی ترسیلات زر وطن بھیجتے ہیں اور ملک کا نام پوری دنیا میں روشن کرتے ہیں۔ اسی لیے ضروری ہے کہ وہ ہر نئی پالیسی اور ہر نئے قانون سے باخبر رہیں تاکہ ان کا سفر محفوظ، آسان اور بغیر کسی رکاوٹ کے مکمل ہو سکے۔ اگر آپ خود بیرون ملک رہتے ہیں یا آپ کے خاندان کا کوئی فرد اوورسیز پاکستانی ہے تو اس ویڈیو کو ضرور ان تک پہنچائیں تاکہ وہ بھی اس اہم تبدیلی سے آگاہ ہو جائیں۔ اب آپ ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ کیا آپ کے خیال میں FIA کا یہ فیصلہ سفری نظام کو بہتر بنانے کے لیے ضروری تھا یا حکومت کو اوورسیز پاکستانیوں کے لیے مزید آسانیاں پیدا کرنی چاہیے؟ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ برطانوی عدالت نے شبانہ محمود کی کون سی امیگریشن پالیسی کو منسوخ کر دیا ہے تو یہاں کلک کریں اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ آپ کتنے لاکھ پاؤنڈز میں برطانوی شہریت خرید سکیں گے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سا خیال۔ کرن بٹ کو دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔